Welcome to our YouTube channel. मेरे मोहतरम बुजुर्ग दोस्तों, अल्लाह तबारक ताला का हम पर बहुत बड़ा एहसान हुआ, करम हुआ कि अल्लाह तबारक ताला ने हमको ये ईद उल अजहा की नमाज मरहमत फरमाई। मेरे मोहतरम बुजुर्ग दोस्तों, आज का दिन जो है बड़ी खुशी का दिन है, बड़ा बरकत वाला दिन है। अल्लाह तबारक ताला कुरान शरीफ के अंदर फरमाते हैं, कुलना या नारु कूनी बरदम व सलामन अला इब्राहीम। ये ईद का दिन हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कुर्बानी और उनकी यादगार का दिन है। मेरे मोहतरम बुजुर्ग दोस्तों, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक ताला के मासूम और प्यारे नबी थे, जिनको अल्लाह तबारक ताला ने तरह तरह से आजमाइश की। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक ताला ने बुढ़ापे की हालत में एक बेटा हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम अता फरमाया था। मेरे मोहतरम बुजुर्ग दोस्तों, जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का बेटा 12 साल का हुआ तो अल्लाह तबारक ताला की तरफ से हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर आजमाइश आ गई कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, जो चीज़ तुम्हें ज़्यादा महबूब हो, ज़्यादा प्यारी हो, उस चीज़ को मेरी राह में कुर्बान करो। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम क्या है, ख्वाब देखते हैं और सुबह होते ही ऊँट की कुर्बानी देते हैं। पहले दिन ऊँट की कुर्बानी की, दूसरे दिन फिर जो है ऊँट की कुर्बानी की, बकरे की भी कुर्बानी की, लेकिन अल्लाह तबारक ताला को वो पसंद नहीं आई। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम तीसरी रात के ख्वाब में समझ गए कि अल्लाह तबारक ताला मेरे बेटे की कुर्बानी मांग रहे हैं। तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम क्या है, अपने बेटे की कुर्बानी देने के लिए भी तैयार हो गए। सुबह का वक्त था, जिलहिज्जा के महीने की 10वीं तारीख थी। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी बीवी हजरत हाजरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से फरमाया कि आज हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को अच्छी तरीके से नहला धुला कर उनको जो है उनको तैयार कर दो, मैं आज उसको एक दोस्त के यहाँ दावत में ले जाऊंगा। मेरे मोहतरम बुजुर्ग दोस्तों, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ये अल्फाज कहा, उधर शैतान परेशान हो गया, क्योंकि नेक अमल करने की वजह से शैतान परेशान हो जाता है। हजरत हाजरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने सुबह में क्या है, हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को अच्छी तरह नहलाया धुलाया, कपड़े पहनाए और आंखों में सुरमा लगाया, बालों में कोंगी की और इतर वगैरह लगाकर जो है हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को तैयार कर दिया। उधर क्या है, शैतान एक बुजुर्ग की सूरत बनकर जो है हजरत हाजरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास आया और आकर के कहने लगा कि देखो, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम क्या है, एक झूठे ख्वाब को जो है अल्लाह का हुक्म समझ गए, हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को जो है कुर्बानी करने के लिए ले जा रहे हैं। वो एक अल्लाह का हुक्म समझ गए ख्वाब को। और क्या है, उन्होंने क्या है, एक रस्सी भी छुपा रखी है और छुरी भी छुपा रखी है। थोड़ी देर के बाद क्या है, हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को ज़िबा कर डालेंगे। तो हजरत हाजरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने जवाब दिया कि देखो, अल्लाह के जो नबी होते हैं वो झूठा ख्वाब नहीं देखा करते। अगर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जो है अल्लाह तबारक ताला की तरफ से हुक्म मिला है कि अपने बेटे की कुर्बानी दो, तो मैं अल्लाह के रास्ते में हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम बेटे, हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम जैसे बेटे अल्लाह के राह में हजारों कुर्बान कर दूं। शैतान का वहाँ भी मकरो फरीब नहीं चला। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बहकाया, वहाँ भी मकरो फरीब नहीं चला। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को बहकाया, वहाँ भी उसका मकरो फरीब नहीं चला। परेशान हो गया शैतान। तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के है, हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी के देने के लिए उस जगह पर पहुंच गए जहां कुर्बानी देनी थी। मेरे मोहतरम बुजुर्ग दोस्तों, हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम से जो है मशवरा किया कि बेटे मैं क्या है, 3 रोज से लगातार ख्वाब देख रहा हूँ। अल्लाह तबारक ताला का मुझे हुक्म हुआ है कि तुम अपने बेटे को जो है मेरे राह में कुर्बान करो, इसमें आपकी क्या राय है? तो बेटे ने जवाब दिया कि अब्बा जान, अल्लाह के हुक्म में फिर क्या देरी है, तुम अल्लाह तबारक ताला के हुक्म से जल्दी फारिग हो जाओ। ऐसा ना हो कि अल्लाह तबारक ताला का तुम हुक्म पूरा ना कर सको और कल कयामत के दिन अल्लाह तबारक ताला के यहाँ तुम्हारी पकड़ हो। तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से फरमाया कि अब्बा जान, जब मुझे कुर्बानी करने के लिए लिटाए तो मेरे हाथों और पाँवों को जो है रस्सी से अच्छी तरीके से बांध लेना, और क्या है, मेरे चेहरे पर जो है कोई कपड़ा डाल देना, यानी मेरे मुंह पर कोई कपड़ा डाल देना, ताकि मेरा प्यार, ऐसा ना हो कि तुमको जो है मेरा प्यार आ जाए, मेरी मोहब्बत का जोश आ जाए और अल्लाह तबारक ताला का हुक्म पूरा ना हो सके। और क्या है,
اپنے کپڑوں کا خیال رکھنا، ایسا نہ ہو کہ جب میرے خون کی چھینٹوں سے آپ کے کپڑے خراب ہو جائیں۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ بات، حضرت اسماعیل علیہ السلام کی یہ بات سن کر اللہ تبارک تعالیٰ کا شکر ادا کیا کہ اللہ تبارک تعالیٰ جیسا بیٹا میں نے مانگے تھا ویسا ہی بیٹا مجھ کو عطا کیا۔ تو میرے محترم میرے دوستو، حضرت اسماعیل علیہ السلام کے جو ہے ہاتھ پاؤں اچھی طریقے سے باندھ کر جو ہے زمین پر جو ہے اس کو لٹایا گیا قربانی کرنے کے لیے، چہرے کے اوپر جو ہے ایک کپڑا ڈال دیا گیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہا کہ چھری کو جو ہے بڑی تیز کر لو، ایسا نہ ہو کہ جو ہے تم اللہ کے حکم سے فارغ نہ ہو سکو، بڑی زوروں سے جو ہے تیز کر لینا تاکہ میرا گلا ایک ہی بار کٹ جائے۔ تو میرے محترم میرے دوستو، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ہے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے گلے پر جو ہے بڑی زوروں کے ساتھ میں چھری چلا رہے، لیکن چھری کے ہے گلے کو نہیں کاٹ رہی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ ابا جان کے آج چھری کی دھار موٹی ہے، اس وجہ سے جو ہے میرے گلے کو نہیں کاٹ رہی، اس کو ذرا تیز کرو۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام بازو پہاڑ ہے، پہاڑ کے بازو ایک پتھر پڑا ہوا تھا، اس پر جو ہے چھری کو تیز کرنے کے لیے گئے تو اس چھری نے اس پتھر کے 2 ٹکڑے کر دیے ایک بار میں، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام سے بولے کہ اے چھری تو اتنے بڑے پتھر کو کاٹتی ہے اور گلے کو نہیں کاٹتی، کیا وجہ ہے؟ اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کو بولنے کی طاقت دی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام آپ کیا ہے ایک مرتبہ فرماتے ہیں چھری کاٹ تو، اللہ تبارک تعالیٰ 70 مرتبہ فرماتا ہے کہ چھری مت کاٹ تو۔ اب میں یہ بتاؤں کہ میں آپ کا کہنا مانوں یا اللہ کا کہنا مانوں؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بڑے زوروں کے ساتھ میں گلے پر چھری چلا رہے، اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا، جو سب سے بڑا فرشتہ، جنت سے ایک دمبا لے کر کے آئے، ایک بکرا لے کر کے آئے جنت سے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو دیکھا تو اپنے بیٹے کے گلے پر بڑی زور کے ساتھ میں چھری چلا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر۔ یہ سن کر جو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے فرمایا اللہ اکبر وللہ الحمد۔ یہ تکبیر کیا ہے؟ اس مہینے کی یعنی ذی الحجہ کے مہینے کی 9 تاریخ سے صبح کی نماز کے بعد سے شروع ہوتی ہے اور 13ویں تاریخ عصر تک یہ تکبیر جو ہے ہر فرض نماز کے بعد ہر نمازی کو پڑھنی چاہیے۔ یہ تکبیر ایک ایسی ہے اس میں اللہ تبارک تعالیٰ کا شکر ادا ہوتا ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے وہ دمبا بھیج کر جو ہے ان کے بیٹے کو بچایا اور اس دمبے کی جو ہے قربانی دی۔ اس وجہ سے اللہ تبارک تعالیٰ کے حکم سے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے شکرانے کے طور پر یہ عید کی نماز کو ادا کی۔ اس وقت سے جو ہے عید کی نماز اور قربانی کا دن جو ہے قربانی کرنا مسلمانوں کے اوپر واجب ہوئی ہے۔ ہمارے نبی نے جو ہے بہت ساری قربانیاں دی ہے، اپنے امت کا نام لے کر جو ہے قربانی دی ہے، اپنے گھروں کی طرف سے، گھر والوں کی طرف سے، بڑوں کی طرف سے جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانی دی ہے۔ تو اس لیے ہمیں بھی چاہیے کہ قربانی کے دنوں میں کیا ہے، قربانی کے دنوں میں ہم قربانی کریں۔ کسی گائے میں 7 حصے ہوتے ہیں، وہ گائے میں حصہ لے کر کے یا ایک پوٹلے کی قربانی دے۔ کسی کا بھی کوئی عمل کیا ہے قربانی سے بڑھ کر نہیں۔ قربانی کے دنوں میں کسی کا بھی عمل قربانی سے بڑھ کر نہیں۔ جس جانور کی قربانی دی جاتی ہے اس جانور کے بدن پر کتنے بال رہتے ہیں، ہر ایک بال کے بدلے میں کیا ہے اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے ایک نیکی ملتی ہے، اور اس جانور کا خون زمین پر گرنے سے پہلے اللہ تبارک تعالیٰ کے یہاں مقبول ہو جاتا ہے، قبول فرما لیتے ہیں۔ اس لیے میرے محترم دوستو، ہمیں چاہیے کہ قربانی کے دنوں میں یعنی اس مہینے کے اندر، یہ حج کا مہینہ ہے اور قربانی کا مہینہ بھی ہے، میرے محترم دوستو سبھی حضرات کے جو ہے مل کر جو ہے قربانی دیے تو ایک اللہ تبارک تعالیٰ کا اہم فریضہ ادا ہوگا، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت اور یادگار کیا ہے تازہ ہوگی۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے، اور قربانی کے دنوں میں کیا ہے اللہ تبارک تعالیٰ کا حکم اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت اور یادگار کو زندہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ If you like this video, please like, share and subscribe the channel.